अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फरीद रईस और आप देख रहे हैं खबर से खबर। आज बहुत अहम मामलात हुए और इसी के ऊपर आज अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। सबसे पहले एपिक्स कमेटी का जो नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से जो इजलास था, वजीर आजम मियां नवाज शरीफ के हवाले से उनकी ज़ेर सदारत ये इजलास हुआ है और यकीनी तौर पर उसके दो हिस्से थे, जिसके एक हिस्से के हवाले से चौधरी निसार वफाकी वज़ीर दाखिला ने भी इस हवाले से बयान भी दिया है, बातचीत भी की है, बताया भी है कि क्या क्या चीज़ें, क्या क्या फैसले हुए हैं। ख़ास तौर पे मदारिस और मसाजिद को स्ट्रीमलाइन करने के हवाले से जो नेशनल एक्शन प्लान में जो नुकात थे, जो 20 नुकात थे, वज़ीर आज़म की तरफ से ये कहना है कि अब भी नेशनल एक्शन प्लान में बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है और कहा यह जा रहा है कि अब इसमें मज़ीद तेज़ी लाई जाएगी, इसका दायरा कार मज़ीद वसी किया जाएगा। पहले ये गिला था, ये शिकवा था खास तौर पे सिंध के हवाले से ही कि सिंध के अंदर ये सारी करप्शन और तमाम चीज़ें नजर आती हैं, लेकिन नेशनल एक्शन प्लान में कराची का जो ऑपरेशन था वो भी मद्देनजर रखा गया था कि उसको भी मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। लेकिन अब ऐसा लगता है कि ये तमाम तर इसका दायरा कार बाकी तमाम सूबों में भी इसको वुसअत देने की तैयारियां कर ली गई हैं और उस पर बहुत जल्द ही अमल दरामद भी शुरू हो जाएगा। इसके साथ साथ अगर हम कुछ चीदा नुकात आपको बता दें जो कि वफाकी वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान की जानिब से बताए गए हैं। वो कहते हैं कि मसाजिद और इबादत गाहें जहाँ नफरत अंगेज तकारीर होती हैं वहाँ कैमरे भी लगाए जाएंगे, वीडियो रिकॉर्ड के साथ नफरत अंगेज तकारीर करने वालों को सजाएं भी दी जाएंगी और इसके साथ साथ एपेक्स कमेटी के जो इजलास हैं वो बाकायदगी से करने की हिदायत जारी की गई हैं वज़ीर आज़म या नवाज शरीफ की जानिब से भी। अब एक तरफ ये इजलास बड़ी अहमियत का हामिल है, दूसरी तरफ अगर हम हुकूमत की बात करें तो वहाँ एक तरफ जहां मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के इस्तीफे दिए गए उसके बाद जो मामलात अभी भी स्टैंड स्टिल हैं, कोई पेशरफ्त उस पर नहीं हुई, तो दूसरी तरफ हुकूमत और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान जो ताल्लुकात हैं उसमें भी हम कशीदगी देख रहे हैं और वक्तन फवक्तन जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से बयानात आ रहे हैं, जो स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, जिसमें जो ताज़ा स्टेटमेंट भी है सैयद खुर्शीद शाह जो कि अपोजिशन लीडर है वो भी ये कहते हैं कि वफाकी हुकूमत ने दोहरा मयार इख्तियार कर रखा है। साथ साथ इस तमाम तर चीज़ों के साथ साथ जो तनकीद हो रही है हुकूमत के ऊपर वो नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट के हवाले से भी और अब जो ताज़ा तरीन जो खबर उसके हवाले से कि उसको ठेके पर देने का फैसला कर लिया गया है। अमरीकी कंपनी है जनरल इलेक्ट्रिक और फिर उसको ठेके पर देने के बाद उससे बिजली की जो पैदावार है उसको शुरू करने का फैसला किया गया है। अब इसी के साथ साथ इस तमाम तर चीज़ों की बात करेंगे और इसके साथ हुकूमत के ऊपर जो कायदे आज़म सोलर पावर जो पार्क है उसके ऊपर भी तनकीद की जा रही है, जबकि वज़ीर आला पंजाब जो कि अपने सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव भी हैं वो ये कहते हैं कि नाब नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट के हवाले से कार्रवाई करे, करप्शन करने वालों को उल्टा लटका देना चाहिए। और दूसरी ही तरफ PMLN के ही जो पंजाब असम्बली के मेंबर है राना मशहूद, उनके खिलाफ भी नैब की जो कार्रवाई है उसके लिए भी मंजूरी दी गई है, जबकि इससे पहले राना मशहूद की जो स्टेटमेंट्स ऑन द रिकॉर्ड है वो कहते थे कि उन्हें बड़ा क्लियर कर दिया गया था। मामलात क्या है आगे इस पर बात करेंगे और इन्हीं तमाम चीज़ों को इशूज़ को डिस्कस करेंगे। मेरे साथ आज बात करने के लिए मौजूद होंगे लाहौर स्टूडियो से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा एजाज चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया सर आपका। इसी के साथ साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से मुझे ज्वाइन करेंगे PMLN के रुकने कौमी असम्बली मियां अब्दुल मन्नान साहब, बहुत शुक्रिया मन्नान साहब आपका। जान अचकजई साहब मेरे साथ होंगे, आपका भी बहुत शुक्रिया जान साहब, आपने मुझे ज्वाइन करेंगे। और इसके अलावा ANP के रहनुमा शाहिद सैयद साहब मेरे साथ होंगे। अपने मेहमानों से गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, कमर्शियल ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद आएंगे इस तमाम मौजूआत पर अपने पैनलिस्ट से बात करेंगे। एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। मियां मन्नान साहब आपसे जरा आगाज करते हैं गुफ्तगू का। आज बड़ा अहम इजलास हुआ है नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से, ये 20 नुकात थे। वजीर आजम साहब का भी ये कहना है कि मजीद इस पर और काम करने की जरूरत है। अब मैं जानना चाहूंगा कि तमाम नेशनल एक्शन प्लान के बाद तमाम अस्करी सियासी क़यादत एक पेज के ऊपर थी, अस्करी क़यादत अपना काम कर रही है, लेकिन मैं आपसे पूछना ही चाहता हूं कि अगर हम सियासी जमातों की बात करें, हुकूमत की बात करें, क्या आप नहीं समझते कि हुकूमत के लिए अब एक चैलेंज इंटरनली ये भी है कि एक तरफ MQM के साथ मामला ठीक नहीं है, दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी बहुत तनकीद पर उतर आई है, तो जब सियासी जमातों के अंदर कोलैबोरेशन नहीं होगा तो फिर इन मामलात को आगे यूनिटी के साथ बढ़ाना हुकूमत के लिए एक चैलेंज नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, हुकूमत के लिए भी चैलेंज है और पाकिस्तान के लिए भी चैलेंज है, क्योंकि जब नेशनल एक्शन प्लान पे हम नेक्टा बिल कर रहे थे तो उस वक्त तमाम पार्टियां एक पेज पे थी और सब की एक ही आवाज़ थी कि हम इसके ज़रिए कराची को और बाकी दहशत गर्दी और हज़्ब अज़ब को हम सब को मुकम्मल करें और पाकिस्तान को दहशत गर्दी से पाक करें। लेकिन मुझे समझ नहीं आई कि अगर हमारे अदारे जो कि बड़ी नेक निश्ती के साथ
نہ صرف دہشت گردوں سے لڑ رہے ہیں بلکہ ان کو مالی وسائل فراہم کرنے والے جو سہولت کار ہیں ان کو بھی پن پوائنٹ کر رہے ہیں اور ان کے خلاف بھی ایکشن کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ جو ملک کا وفادار ہے اس کے ساتھ تو کوئی جھگڑا نہیں, اور اگر اداروں کو شک ہے, چاہے مجھ پہ شک ہے, تو مجھ کو بھی انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے تاکہ اکراس دی بورڈ سب کو یہ پتا ہے کہ جو ادارے کا نا. اور مجھے یہ نہیں سمجھ آئی کہ ہم کس بات پہ کریٹیسزم پہ اتر آئے ہیں, حالانکہ جو ادارے یہ کام کر رہے ہیں ان کے کوئی سیاسی عزائم نہیں ہے, ان کا ایک ہی عزائم ہے جیسے سپاہی محاذ جنگ پہ ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے وطن کا تحفظ کرنا ہے اور امن امان کو بحال کرنا ہے. اب یہ اپنی اپنی سوچ ہے, اپنے اپنے اعتراضات ہیں, لیکن پاکستان کے وسیع تر مفاد کے لیے اس آپریشن کو جاری رہنا چاہیے تاکہ یہ تکمیل تک تکمیل تک پہنچے اور پاکستان امن کا گہوارہ بنے. اور کراچی کا جو امن ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا سب سے زیادہ فائدہ ایم کیو ایم کو ہے, کیونکہ پرامن کراچی وہ ان کی چونکہ ایم کیو ایم کی بیس ہے, اور پرامن کراچی جتنا ایم کیو ایم کو سوٹ کرتا ہے اتنا شاید باقی جماعتوں کو میرے خیال سے تمام جماعتوں کے لیے, شاید وہ کسی ایک سیاسی جماعت کے لیے نہیں ہے. اگر کراچی کی ہم بات کریں تو ایک ہائیلی ریونیو جنریٹنگ سٹی ہے, اگر کراچی پرامن رہے گا تو پورے پاکستان کا اس پر ایفیکٹ پڑے گا. میں ذرا اجاز چودھری صاحب کی طرف آتا ہوں. اجاز چودھری صاحب, میاں منان صاحب یہی بات کر رہے ہیں کہ اس چیز کو بالکل کنٹینیو رہنا چاہیے, لیکن دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں جو اجلاس ہوا ہے نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے, وزیر اعلیٰ سندھ سید قائم علی شاہ نے ایک بار پھر اپنے تحفظات کا اظہار کیا. وہ کہتے ہیں کہ جناب نیب اور ایف آئی اے مجھ سے پوچھے بغیر, میں چیف ایگزیکٹو ہوں, مجھ سے پوچھے بغیر ہی کاروائیاں ہو جاتی ہیں, اور وزیر اعظم صاحب ان کو یقین دہانی بھی یہ کراتے ہیں کہ بالکل آئندہ اس چیز کا خیال رکھا جائے گا. جی بہت شکریہ رئیس صاحب. اصل میں دیکھیے, جب یہ نیشنل ایکشن پلان بنا تھا تو جس طرح بتایا گیا ساری سیاسی جماعتوں کا اس پہ اتفاق تھا اور ساری سیاسی جماعتوں کا اعتماد اس کو حاصل تھا, لیکن جوں کراچی کا بالخصوص یہ کہا گیا کہ اس کے آپریشن کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا, تو پہلے شکایت اور گلہ پیدا ہوا ایم کیو ایم کو, اور اس کے بعد شکایت اور گلہ پیدا ہوا پیپلز پارٹی کو. وجوہات اس کی بالکل واضح ہیں, میرا خیال ہے کوئی ڈھکی چھپی بات تو ہے نہیں, کیونکہ ان کے بھی بعض لوگوں کے اوپر گرفت کی گئی اور پھر پیپلز پارٹی کے بھی بعض لوگوں کے. لیکن چودھری صاحب بات تو یہ ہے کہ جب بات, میں قطع کلامی کر رہا ہوں, بات یہ ہے کہ جب بات ہوگی کرپشن کے حوالے سے, جب بات ہوگی بدعنوانی کے حوالے سے, اور کوئی بھی اس میں اگر ملوث پایا گیا, تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں جس طرح سے دو جماعتوں کے حوالے سے آپ نے کہا, لیکن نون لیگ کا تو سٹانس اس میں بالکل کلیئر ہے گورنمنٹ کا کہ اگر کوئی ہوتا ہے تو اس کے خلاف بالکل کارروائی ہونی چاہیے. نہیں, میرا خیال ہے کہ جہاں تک موقف کا تعلق ہے, ان سیاسی پارٹیوں کو جن کے اگینسٹ یہ ہوا ہے ان کا اپنا بھی موقف یہی ہے کہ جو بھی کسی جرم کے اندر ایسی کاروائی میں شریک ہو اس کو سپیئر نہ کیا جائے. لیکن آپ نے دیکھا کہ اس کے باوجود وہ شدید ترین تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں. یعنی ایم کیو ایم تو ویسے استعفیٰ دے چکی ہے اسمبلیوں سے, اور پیپلز پارٹی نے بھی بہت اپنا جو گلے کا ایک انداز ہے وہ بھی اختیار کیا. اس کے بعد انہوں نے لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ استعفیٰ نہیں دیں گے, پیپلز پارٹی کہتے ہیں وہ استعفیٰ نہیں دیں گے. ہو جائے گی. جی میں کہہ رہا ہوں پیپلز پارٹی کا لیکن موقف ہے کہ وہ استعفیٰ نہیں دیں گے. نہیں, استعفیٰ وہ نہیں دے رہا ہے, لیکن آپ یہ تو سمجھتے ہیں نا کہ پی ایل ایم این کی گورنمنٹ کے ساتھ وہ کہہ رہے تھے کہ ہماری ایک ریکنسیلیٹری پالیسی ہے بے نظیر شہید کے وقت کی, لیکن انہوں نے اس کو ببانگ دول توڑ دیا اور کہا کہ اب یعنی دوسرا راستہ ہم اختیار کریں گے, کنفرنٹیشن کریں گے. یہ بہرحال ان کا اپنا فیصلہ ہے. ہمارا فوکس یہ ہے کہ کیا نیشنل ایکشن پلان کے اوپر عمل درآمد ہو رہا ہے. پہلا میرا اس کے اوپر یہ رائے ہے کہ سارے ایکشن پلان پہ بیک وقت عمل درآمد تو نہ ہو سکتا نہ ہو رہا ہے. اس کے 3-4 نکات ایسے ہیں جس کے اوپر کام شروع ہے. یعنی آج کی نشست کے بعد امید کی جا سکتی ہے کہ اور کوئی 2-4 نکات اس کے اندر آ جائیں گے. مثال کے طور پہ سر بالکل یہی وہ بات ہے جس کو مزید اس کا دائرہ کار مزید وسیع کرنے کے اوپر اس میں فیصلے کیے گئے, عام فیصلے ہوئے اسی کے اندر. میں ذرا شاہی سید صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. مجھے ذرا بتائیے گا کہ جب تمام جماعتیں ایک پیج پر تھیں دہشت گردی کے خلاف جنگ کے حوالے سے, لیکن جب کارروائیاں ہوئیں تو اب لگتا ہے کہ جو عسکری قیادت ہے وہ تو اپنا کام کر رہی ہے, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کے تعلقات میں کشیدگی پیدا ہونی شروع ہو گئی ہے, کشیدہ صورتحال میں نظر آتی ہے, تعلقات اس طرح سے نہیں بن پا رہے. تو اگر سیاسی جماعتوں میں اگر نفاق ہم دیکھیں گے
تو پھر نیشنل ایکشن پلان تو تمام، چاہے وہ سیاسی قیادت ہو، عسکری قیادت ہو، سب کی یونٹی سے آگے ہی بڑھنا ہے، سب کو مل کے کام آگے کرنا ہے۔ فرید رئیس صاحب، سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں ہی سمجھتا ہوں کہ یہ 20 نکات میں سب چیزیں کلیئر تھی۔ بدقسمتی سے ہمارے دل کے اور زبان کے لفظوں میں فرق ہے۔ دل اور منہ جو بولنا ہے وہ الگ ہے، دل میں الگ ہے، دماغ میں الگ، 3 چیزیں ہم لوگ ایک ٹائم پہ فالو کرتے ہیں۔ ہمارا خیال ہے کہ یہ جب اس نکات میں ایک لفظ نکالا تھا جٹ بلیک، ایک ہوتا ہے بلیک، جو ہماری انکوائری پولیس کی اداروں کی ہوتی تھی تو اس میں 3 کے نام ہوتے تھے، ایک ہوتا تھا وائٹ، ایک ہوتا تھا گرے، ایک ہوتا تھا بلیک۔ ہم نے یہ نام سنے تھے، ان میں ایک چوتھا نام دیا تھا، اور میں نے اس وقت بھی میڈیا پہ یہ بات کہی تھی کہ یہ جٹ بلیک والا جو لفظ ہے بلیک اور جٹ بلیک، یہ کیا معنی رکھتا ہے۔ اس کے کئی لوگوں نے کئی معنی نکالے تھے، مگر کئی لوگوں نے یہی بولا کہ کیا جب داڑھی والا گناہ کرے گا تو اس کو سزا ہوگا، جو بغیر داڑھی والا ہوگا یا پینٹ شرٹ والا ہوگا اس کے لیے سزا نہیں ہوگا۔ اس کا مطلب یہ، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ادارے ہیں وہ اپنے صحیح راستے پہ ہیں۔ یہ ہمارے نہیں کسی صبح کی نہیں، یہ پاکستان کی ضرورت ہے۔ 2 چیزیں جو اس ملک کے لیے ناسور ہے، ایک ہے وہ دہشت گردی اور دوسرا ہے کرپشن۔ لیکن سر سیاسی جماعتوں کا آپس میں باہم اتفاق پہ اور اتحاد پر ہونا آپ نہیں سمجھتے کہ ضروری ہے؟ کیونکہ اگر سیاسی جماعتیں، پولیٹیکل پارٹیز، ملک کی بقا کا معاملہ ہے سر، دہشت گردی کسی ایک کا مسئلہ نہیں ہے، دہشت گردی پورے پاکستان کا مسئلہ ہے، کسی ایک جماعت کا مسئلہ نہیں ہے، پورے پاکستان کی جماعتوں کا مسئلہ ہے۔ فرید صاحب ایک منٹ، کیا یہ جو سیاسی لوگ تھے یا جو بھی، کیا ان دہشت گردی میں کچھ لوگ انوالو نہیں تھے؟ کیا یہ پچھلے 20 25 30 40 سال سے ہماری گورنمنٹ کی جو پالیسیاں تھی کیا وہ غلط نہیں تھی؟ ہم تو سمجھتے ہیں کہ جب 20 نکات پاس ہو گئے اور ساری پارٹیوں نے یکسو ہو کر کے دہشت گرد قرار دے دیا، کل تو یہ وہ لوگ تھے جو ان کی تعریف کر رہے تھے، کل تو یہی تھے جو حکیم اللہ کو شہید کہتے تھے، کل تو یہ لوگ تھے جو آپ سے فوج کے لیے کچھ اچھے الفاظ نہیں بول رہے تھے۔ آج شکر الحمدللہ کہ سب کے منہ سے ہم یہ بات سن رہے ہیں کہ یہ دہشت گرد ہے۔ یہ تو صرف ہماری پارٹی نے کہا تھا کہ یہ جہاد نہیں ہے، فساد ہے، اور لہذا ہمیں غدار اور کافر کہا گیا۔ ہماری تو اس دن جیت ہو گئی تھی، ہم اس جیت پہ خوشی نہیں منا سکتے تھے کیونکہ ہم نے بشیر بلور کی، میاں ابتحال کے اکلوتے بیٹے، اور ہم نے ہزاروں سینکڑوں کارکنوں کی شہادت دی ہے، تو ہم نے تو روزے پہلے دن سے اس کو کنڈم کیا تھا۔ شکر ہے کہ لوگوں نے یہ بات پہ دستخط تو کیا ہے، لیکن دل سے مانا آج بھی نہیں ہے۔ ہر آدمی بولتا ہے کہ میرا احتساب نہ ہو، ہر آدمی کہتا ہے کہ میرے خلاف نہ ہو، باقی سب لوگوں کے بیچ ہو جائے تو بہتر ہے۔ لیکن اس لیے میں جان چکزئی صاحب سے ذرا بات کر لیتا ہوں اس کے اوپر۔ جان صاحب، جو شاہد سید صاحب بات کر رہے ہیں، کیا واقعتاً معاملہ یہی ہے کہ اس تمام چیزوں کو زبان سے تو ایکسپٹ کر لیا گیا لیکن دل سے تسلیم نہیں کیا گیا، اور جس کا نتیجہ آج ہم یہ دیکھ رہے ہیں؟ آپ کے نزدیک گورنمنٹ کے لیے یہ 2 طرفہ چیلنجز نہیں ہے کہ ایک طرف دہشت گردی کے خلاف جنگ، نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد، اور پھر حکومت کو اس معاملے کے اوپر بھی کہ دوسری جو سیاسی جماعتیں ہیں، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، MQM ہو، ان میں کشیدگی، ناراضگی، اس کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے؟ ملٹیپل چیلنجز آپ کو حکومت کے لیے نظر نہیں آ رہے؟ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، حکومت کے لیے بڑا چیلنج ہے۔ حکومت کا کام یہ ہے کہ جو سیاسی اتفاق رائے بنا تھا 5 APC کے بعد، جو سیاسی اونرشپ تھی آپریشنز کی، چاہے وہ ضرب حزب ہو، نیپ ہو یا کراچی آپریشن ہو، وہ مینٹین رکھا جائے۔ تو اب اگر وہ ایک جہتی MQM کی جانے سے یا ان کی اونرشپ میں متزلزل ارادہ دکھانے سے شگاف پڑ جائے گا، اسی طرح پیپلز پارٹی کے اگر تحفظات ہیں اور وہ آگے جا کے کوئی اور جو ہے اعتدال کا راستہ کھول دیتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے حکومت جو ہے یقیناً ویک وکٹ پہ ہوگی۔ اور جو بڑا پلان ہے جس میں ہم فوج کے ساتھ مل کے تمام ادارے ایک خاص لیول پہ، جان صاحب آپ کہہ رہے ہیں حکومت ویک وکٹ پہ ہوگی؟ ویک وکٹ پہ کیسے ہوگی حکومت ویک وکٹ پہ اس وقت ہونا جب اگر یہ تمام جماعتیں حکومت کے خلاف ہو لیکن آپس میں متحد ہوں۔ یہ تمام جماعتیں اگر وہ حکومت کے خلاف بھی ہیں یا اگر وہ اس وقت حکومت پہ کرٹیسائز بھی کر رہی ہیں لیکن آپس میں اتحاد بھی تو نہیں ہے ان میں۔ دیکھیے، حکومت سے کیا ہم توقع کرتے ہیں؟ گورنمنٹ فوج سے توقع آپ یہ کر سکتے ہیں کہ وہ آپ کے لیے علاقہ کلیئر کریں، آپریشن کنڈکٹ کریں، لیکن جو پولیٹیکل، اکنامک اور سوشل سپورٹ ہے وہ حکومت نے دینی ہے، وہ سیاستدانوں نے نہیں دینی ہے، وہ پولیٹیکل پارٹیز نے دینی ہے، اور اس کو لیڈ کرنا گورنمنٹ کا ہے۔ ابھی سوات میں آپریشن ہوا، جو اکنامک، پولیٹیکل، سوشل سپورٹ ہے وہ آج تک لیکنگ ہے۔ فاٹا میں ابھی آپریشن مکمل ہونے والا ہے، سوات وزیرستان میں۔ تو اب آرمی نے تو اپنا کام کر دیا۔ اسی طرح جو
कराची का ऑपरेशन है, ये अगर मुंतकी इंजाम तक 2 साल में पहुंच जाता है तो फिर जो दूसरे कंडीशंस हैं उसकी जिम्मेदारी सिविलियन गवर्नमेंट की है। तो क्या सिविलियन गवर्नमेंट की वो कैपेसिटी है, क्या वो इकोनॉमिक सोशल पॉलिटिकल जो सपोर्ट चाहिए, क्योंकि दहशतगर्दी एक माहौल में फैलती है, दहशतगर्दों को तो आप खत्म करेंगे जब तक वो माहौल पे आप काम नहीं करेंगे, जिसका मतलब है लॉन्ग टर्म मीडियम टर्म, तो फिर हुकूमत का ये चैलेंज रहेगा। लिहाजा इस वक्त तो हम सिर्फ शॉर्ट टर्म की बात कर रहे हैं, जो फायर लगी हुई है, जो आग लगी हुई है उसको हम जो है बुझाने की कोशिश कर रहे हैं। अभी तक तो हम मीडियम टर्म्स तक पहुंचे ही नहीं, उसको कंसेप्चुअलाइज ही नहीं किया, उसका कोई प्लानिंग अभी तक हम नहीं बना रहे हैं। ठीक है, आप कह रहे हैं शॉर्ट टर्म के ऊपर हम देख रहे हैं। मियां मनान साहब, ये जो चैलेंजेस हैं गवर्नमेंट के लिए, जिस तरह की बात हो रही है, दहशतगर्दी का कला कमा और यकीनी तौर पे तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस का एक पेज पर होना, लेकिन पॉलिटिकल जो सियासी जमातें हम देख रहे हैं उनमें इत्तेहाद उस तरह से नजर नहीं आ रहा है, तो अब हुकूमत के लिए ये एक बड़ा चैलेंज है। कैसे गवर्नमेंट इस चैलेंज को जो है वो मीट करेगी? देखें फरीद, हम ये जो आजकल बयानात आए हैं, कल वजीर आजम साहब ने फरमाया है कि हमें बहुत से लीडर जो मौजूद लीडरान हैं उनके बयानात पढ़ के और सुन के अफसोस हुआ है। देखें, हमारा बड़ा वाजे क्लियर है, मैं आपके चैनल के सिरे से अपनी पार्टी की पॉलिसी क्लियर कर दूं कि हम अपने इक्तदार से ज्यादा पाकिस्तान को पुरअमन और तरक्की के एजेंडे पर लेकर जाएंगे इंशाअल्लाह, और हम अपने दफाई अदानों के शाना बशाना ये जारी रखेंगे ऑपरेशन। और दूसरा, हमारा किसी जमात से कोई मुखासमत नहीं है, सब हमारे भाई हैं, हम एहतराम से नाम लेंगे, हम किसी पे उंगली नहीं उठाएंगे। हमने देखें 21वीं तरमीम में फौजी अदालतों का एक सिविलियन गवर्नमेंट ने पार्लियामेंट ने मंजूर किया, हमने हर बात मानी, हमने जुडिशियल कमीशन का मुतालबा माना। लेकिन सर मनान साहब एक तासुर ये पाया जा रहा है कि पंजाब में जमातों में नैब को पंजाब में कार्रवाई से रोका जा रहा है सर। ना कोई नहीं रोका जा रहा, हम सबको प्यार से समझाएंगे। ये पाकिस्तान की बका का एजेंडा है, ये पाकिस्तान की तरक्की का एजेंडा है, और ये जैसे मेरे भाई जान अख्तर साहब ने फरमाया कि ये मीडियम टर्म लॉन्ग टर्म भी है, अभी शॉर्ट टर्म पे काम हो रहा है। कल को देखें, अगर कोई PLMN का कोई गलत आदमी निकल आए, देखें हर जगह एक जैसे आदमी नहीं होते, हम कतर को नहीं मचाएंगे कि देखें जी हमारा बंदा पकड़ा गया है। और हर जमात को, तमाम जमातों को पाकिस्तानी बन के पाकिस्तान की तरक्की के लिए, पाकिस्तान की तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने अदारों को शाना बशाना। ठीक है सर, मैं जरा इजाज़त मनान साहब ये कह रहे हैं कि कहीं पे नैब को, खास तौर पे जो मेरा पंजाब वाला सवाल था, कह रहे हैं किसी को नहीं रोका जा रहा है। नैब के हवाले से भी वो कह रहे हैं सबको प्यार से समझाएंगे। और दूसरी बात, वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ ने जो बात कही है, जंग में सियासी और अस्करी क़यादत का यकजा होना, तवानाई बहरान खात्मे के लिए बिजली के मंसूबे लगाना, मुल्की मईशत को मजबूत बनाने के लिए इकदाम उठाना शामिल है। तो सर, हुकूमत तो मुल्क की तरक्की तामीर के लिए ऐसे इकदाम उठा रही है। जी अच्छा, मैं आपसे अर्ज करता हूं, अगर आप ये नेशनल एक्शन प्लान का 15 नंबर का जो नुक्ता है वो उसको गौर करें तो उसमें पंजाब का स्पेशली जिक्र किया गया है। आप ये जीरो टॉलरेंस फॉर मिलिटेंसी इन पंजाब। जी हाँ, कराची ऑपरेशन के बाद और बिलखुसूस MQM और पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात की वजह से जो ये तासुर कायम हुआ, और लोगों ने ये कहा जी कि आप सिर्फ कराची को हदफ कर रहे हैं, किसी ने कहा आप सिंध को हदफ कर रहे हैं। तो मैं ये समझता हूं कि अगर नेशनल एक्शन प्लान जिस तरह मैं समझता हूं स्मूथली चल रहा है, वो अक्रॉस द बोर्ड होता हुआ नजर आए, हो भी रहा हो लेकिन नजर भी आए। सर, आप नहीं समझते आज के इजलास के बाद, आज जो इजलास हुआ है उसके बाद दायरा-ए-कार वसी होगा, तमाम सूबों तक होगा और चीजें नजर भी आना शुरू हो जाएंगी? देखिए, अभी मैं आज के इजलास के बाद तो मेरी एक चीज मेरे सामने से मैं समझता हूं शायद उसके ऊपर अमल दरामद हो, क्योंकि गुज़श्ता दिनों आपने देखा होगा कि मदारिस के हवाले से एक बड़ी मीटिंग हुई थी वजीर दाखिला के साथ, और मैं उस पर भी मेरा एक कमेंट है। ये जो आपको पता है ना, मदारिस की रजिस्ट्रेशन की बात ये मुशर्रफ के दौर में शुरू हुई थी, और उस वक्त एक बड़ा तवील डॉक्यूमेंट तैयार किया गया था कि सारे मदारिस जो थे इसके मुताबिक रजिस्ट्रेशन कराएं। मुझे अच्छी तरह याद है कि वफाकुल मदारिस ने उस पूरे डॉक्यूमेंट से इत्तफाक किया था। अब हमारे यहां सिस्टम नहीं है जो उस काम के ऊपर अमल दरामद करा सके, चुनाचे वो उस वक्त से लेकर आज तक
اگر اس میں اتنا لمبا عرصہ گزر گیا ہے تو اس میں مدارس کا قصور نکالنے کی بجائے اس سسٹم کو اگر ہمیں امپروو کرنا چاہیے کہ جو کچھ، کیونکہ سارے مدارس تو خدا نخواست ایسے نہیں ہو سکتے، چند یعنی ہزاروں میں سے چند کے اوپر نشاندہی لوگ کرتے ہیں. ٹھیک ہے سر، وہ جیو ٹیگنگ کا مرحلہ بھی مکمل اب ہو رہا ہے، اسی کے حوالے سے ہم ذرا اس پر مزید بات کرتے ہیں. سر ایک کمرشل بریک میں نے لینی ہے، بریک سے واپس آئیں گے، پھر اس پر مزید بات کرتے ہیں مہمانوں سے. ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. شاہد سید صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. ذرا بریک پہ جانے سے پہلے جو بات ہو رہی تھی، ایک بار پھر آپ نہیں سمجھتے کہ سیاستدان ماضی میں جو غلطیاں کرتے رہے ہیں اب کی بار بھی وہی غلطیاں دہرا رہے ہیں اور ماضی سے کوئی سبق نہیں سیکھا، جبکہ وقت کا تقاضا یہ ہے کہ دہشت گردی کے خلاف اس جنگ کے اندر تمام سیاسی جماعتوں کو، سیاستدانوں کو، تمام پولیٹیکل پارٹیز کو یکجا ہو کر حکومت کا ساتھ دینا چاہیے. دیکھو فرید صاحب، جہاں تک وقت کی بات ہے تو یہ تو وقت بہت گزر چکا ہے، یہ ہمیں بہت پہلے سوچنا چاہیے تھا اور ہم نے شروع سے ہی یہ فیصلے تلخ کرنے تھے. سر دیر آئے درست آئے، چلے اگر ماضی کو چھوڑ دیں. لیکن آج بھی جو 20 نکات پہ عمل ضروری ہے، اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنے ملک سے مخلصی نہیں کر رہے. مگر بدقسمتی یہی ہے کہ وہ ایک شہر کے ہوا ہی کچھ ایسی چلی ہے، ہر ایک سوچتا ہے میرا گھر بچ جائے سب کا گھر جل جائے. ہر آدمی اگر یہ سوچے، مثال کے طور پر اصلاحات کی بات ہے، جب ہم مدارس کی اصلاحات کی بات کرتے ہیں تو اس پہ لوگ اعتراض کرتے ہیں. لیکن کیا اصلاحات پارٹیوں کی ضروری نہیں ہے؟ میڈیا کی اصلاحات ضروری نہیں ہے؟ ہماری سیاستدانوں کی ضرورت نہیں ہے؟ ہمارے جوڈیشری کا یا میڈیا کا، سب کی ضرورت. اصلاحات تو یعنی بہتری لانا. اگر ہم مدارس میں بہتری کریں، اگر 1% آدھا % مدارس بھی مس یوز ہو رہا ہے، لہذا وہ نہ ہو. اگر پارٹی بھی لیکن شاہد سید صاحب تو اس میں کیا بات بڑی واضح ہے کہ ویسے تو سب ایگری کرتے ہیں، سب اس کو کہتے ہیں کہ بالکل ٹھیک ہے، ہونا بھی چاہیے، لیکن جب انگلی میرے اوپر اٹھتی ہے تو پھر میں ہی اسی چیز کے اوپر جو ہے وہ رد عمل بھی میرا آتا ہے. تو ایسا آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے؟ اس بات کا ادراک کرنا چاہیے کہ جو کاروائیاں ہو رہی ہیں اس پر پورا اعتماد ہونا چاہیے. بالکل نہیں ہونا چاہیے. ہم ان کو کنڈم کرتے ہیں. بالکل نہیں ہونا چاہیے. ہم ان کو کنڈم کرتے ہیں. برائی اپنے گھر سے نکالو. کراچی کی تاریخ کی مشہور بات ہے میرے سے کہ میرے گھر سے شروع کرو. میں آج بھی کہتا ہوں کہ برائی اگر ہے تو میری پارٹی سے پہلے شروع کرے، میرے گھر سے شروع کرے، مگر خدا کے لیے شروع کرے. یہ بہانے نہ ڈھونڈے کہ سندھ میں ہوا، پنجاب میں نہ ہوا، KPK میں ہوا تو بلوچستان میں نہ ہوا. کہیں ایک جگہ سے تو شروع کرنی ہے. لیکن خدا اور رسول کا واسطہ دیتا ہوں کہ وہ صرف ملک کے مفاد کے لیے کرے. خواہ لوگوں کو بدنامی کے لیے جھوٹے پروپیگنڈے نہ کرے. خالی میڈیا وار نہ کیا جائے. خواہ لوگوں کی تذلیل نہ کیا جائے. ایک بندہ اپنے گھر پہ آرام سے بیٹھا ہوا ہے اور آپ پروپیگنڈے کر رہے ہو. تو یہ جو میڈیا وار چلی ہے، یہ جو سوشل میڈیا ہے، ان چیزوں پہ بھی خدا کے لیے نظر رکھنا چاہیے. ایک بندے کا عزت چلا جاتا ہے جب آپ میڈیا پہ پٹے چلاتے ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا عزت تو چلا گیا، لیکن اس کے باوجود پھر آپ وہ بات ثابت نہیں کر سکتے ہو. اس کے لیے بھی قانون ہونا چاہیے. اگر کسی کا نام آ جائے پھر اس کی وہ برائی ثابت کرنی چاہیے. خواہ عوام کی، لوگوں کی، سیاستدانوں کی تذلیل نہ کیا جائے. ہر سیاستدان چور نہیں ہوگا، ہر پولیس والا چور نہیں ہوگا، ہر مولوی غلط نہیں ہوگا. دیکھو ہم سب کو خیال رکھنا چاہیے، ایک دوسرے کی عزت رکھنا چاہیے، لیکن اصلاح کی ضرورت ہے اور سب سے پہلے ہم سے شروع کرے، ہم سیاستدانوں سے شروع کرے. لیکن اگر آپ دیکھیں تو کسی بھی ادارے میں ایسی کوئی پرفارمنس اچھی نہیں ہے. ہر جگہ پہ اصلاحات کی ضرورت ہے. میں یہی چیز جاننا چاہیے صاحب کی طرف ذرا لے کے جاتا ہوں. میں آپ نے بات بڑی درست کہی کہ کسی کو اس چیز کے اوپر تنقید نہیں کرنی چاہیے کہ پہلے سندھ کیوں، پہلے بلوچستان کیوں نہیں، پہلے پنجاب کیوں نہیں. جان صاحب مجھے ذرا آپ یہ بتا دیجئے گا کہ اگر ایسی ہی بات ہے اور خاص طور پہ نیشنل ایکشن پلان کے جو نکات ہیں ان میں کراچی کے آپریشن کے حوالے سے تذکرہ ہے، پھر کیا وجہ آپ دیکھتے ہیں کہ ہر بار وزیر اعلیٰ سندھ سید قائم علی شاہ، چاہے وزیر اعظم میاں نواز شریف کراچی کے دورے پر آئیں یا پھر وزیر اعلیٰ سندھ ان سے ملاقات کرنے اسلام آباد جائیں، ہر بار ان کے تحفظات ہوتے ہیں. اور آج بھی اس اجلاس کے اندر، اس میٹنگ کے اندر وزیر اعلیٰ سندھ نے اپنے بڑے تحفظات کا اظہار کیا ہے. اگر سندھ سے شروع ہو رہا ہے لیکن اکراس دا بورڈ اس کا دائرہ کار بڑھایا جائے گا. منان صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی کو بھی کارروائی سے روکنے کی کوئی نہیں ہے، نیب کو پنجاب میں کارروائی کرنے سے کوئی نہیں روک رہا.
देखिए, अभी तक शायद अहले सियासत ये समझने से कासिर हैं कि मुल्क में क्या बदल चुका है, क्या जो तर्ज हुक्मरानी आज तक आ रही है वो जारी रहे या उसमें कोई जो है तब्दीली आनी चाहिए। करप्शन, मिस गवर्नेंस, ये दो ऐसे बलाएं हैं जिस पे कोई कंप्रोमाइज जो है नहीं होना चाहिए। दहशतगर्दी का मसला काफी हद तक जो है संभल रहा है। अब सियासतदान पनाह ले लेते हैं क्लॉजेज में, आइन में, कानून में। मसला ये कि अगर एक चोर जो है वो डाका डाल रहा है, अगर इदारे लूटे जा रहे हैं, अगर करप्शन का ये हाल है, मैं इंडिविजुअल करप्शन की बात नहीं करता, मैं इंडिविजुअल मिस गवर्नेंस की बात नहीं करता, बड़े बड़े इदारे अगर करप्शन के सीरियस एलिगेशन का उनका सामना है तो किस तरह आप जो है इन रूल्स के कवानी के पीछे छुपेंगे। आप तो अगर आप नहीं करेंगे, इदारों को मजबूत नहीं बनाएंगे, नैब को इसी तरह कमजोर रखेंगे, प्रोविंशियल एहतसाब कमीशन को मजबूत नहीं बनाएंगे, तो फिर ये एहतसाब तो किसी ने करना है, किसी ने मुदाखलत करनी है। क्या हम पाकिस्तान के मुस्तकबिल को दाव पे लगाएं? क्या हम इस बात के लिए तैयार हैं कि 2030 में चाइना का तकरीबन 70% कार्गो हमारे मुल्क से गुजरेगा? तो इस कमजोर मईशत और मजदूर सियासत और मजदूर जो वीक हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है, इसके साथ हम खूब कर सकते हैं? नहीं। अब हमने निविश्ता दीवार पढ़ना है। ठीक है मनान साहब, आपसे जरा पूछना चाहता हूं मैं, हुकूमत PMLN इस बात में क्या बिल्कुल क्लियर है? क्योंकि हम किसी भी जमात को पर्टिकुलर नहीं कहते, लेकिन हर जमात में अच्छे भी बुरे भी चीजें हो सकती हैं। इससे हम इसको एलिमिनेट नहीं कर सकते कि कोई जमात पूरी ही बिल्कुल उसमें तमाम एलिमेंट्स करप्ट हैं, या कोई जमात ऐसी है जिसके अंदर तमाम ही जो है वो चीजें ऐसी नहीं है। लेकिन अगर PMLN के ऊपर ऐसी बात होती है तो क्या PMLN इस मामले के ऊपर अक्रॉस द बोर्ड बगैर किसी इम्तियाज को बढ़ते हुए इस चीज को एक्सेप्ट करेगी और ऐसे एलिमेंट्स को निकाल बाहर करेगी? देखें, अभी आज और कल खबरें चल रही थी कि नैब ने हमारे एक पंजाब के वजीर राना मशहूद की इंक्वायरी शुरू कर दी है। नंदीपुर के साबका वज़रा और मौजूदा वज़रा के बारे में आज जो DG नैब थे उनका बयान आपके चैनल पे चल रहा था। आपके दफाई अदारे ने NLC के केस में अपने अफसरों को, सीनियर तरीन अफसरों को सजा दी है। मैं नहीं समझता कि यह तासर कहां से आ रहा है कि अक्रॉस द बोर्ड नहीं हो रहा। जहां के दहशतगर्दी का तल्लक है तो हमने अपने पंजाब के वजीर कर्नल रिटायर्ड शुजा खानजादा शहीद की कुर्बानी दी है, और आप सारा मीडिया जानते हैं कि वो रिएक्शन किसके रद्द अमल में हुआ है। तो इस पे आए, आज इस मुल्क को बचाने के लिए ये बातें छोड़े, आए हाथों में हाथ डालकर इस तमाम मुसीबत का, करप्शन का खात्मा करें। और किसी भी जमात में देखें, PTI ने भी अपने एक वजीर के ऊपर मुकदमा बनाया है और वो जेल में है। तो ये बातें अच्छी मसाले तमाम जमातों को करनी चाहिए। खुद आगे बढ़ के अगर हमारे में कोई गलत आदमी है तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई, और सर अप्रिशिएट किया जाएगा, ऐसे इकदाम को अप्रिशिएट भी किया जाएगा अगर सियासी जमातें अपना एहतसाब। पाकिस्तान के अवाम बड़े खुली आंखों से देख रहे हैं। बिल्कुल। एजाज चौधरी साहब, आपकी तरफ मैं आता हूं। जिस तरह से मन्नान साहब ने आपकी जमात की ने जो कार्रवाइयां की उसको अप्रिशिएट भी किया, और यकीनी तौर पर अगर तमाम जमातें अपने एहतसाब खुद करेंगी तो उनको अप्रिसिएशन भी मिलेगी। आपके नजदीक में आप जो मन्नान साहब ने बात कही है कि आप समझते हैं कि पंजाब में नैब वो मौसर कार्रवाई कर रहा है, और खास तौर पे हुकूमत के ऊपर, और जो नंदीपुर प्रोजेक्ट है या फिर कायदे आजम सोलर पार्क है, इसके ऊपर भी तनकीद अब की जा रही है, जबकि वजीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ वाज़े तौर पे कह चुके हैं कि नैब नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट के हवाले से कार्रवाई करे, करप्शन करने वालों को उल्टा लटका देना चाहिए। चीफ एग्जीक्यूटिव खुद ये बात कर रहा है। जी अच्छा, पहली बात तो मैं आपको ये मुख्तसर जवाब दे दूं। आपने कायम अली शाह साहब का 2 मरतबा तज़किरा किया है। देखिए, अगर सूबे अपनी जिम्मेदारी अदा करेंगे तो फिर किसी को वफाकी अदारे को जाके इंटरवीन नहीं करना पड़ेगा। अगर सूबे अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं करेंगे टेररिज्म के हवाले से या करप्शन के हवाले से, तो फिर जब पकड़ी जाएगी कोई चीज तो फिर उस पर गिला बनना नहीं चाहिए। दूसरी बात यह है कि मैं इत्तफाक करता हूं कि ये क्रॉस दी बोर्ड होना चाहिए। जो आगा शाही सैयद साहब ने जो बात की है उसमें सियासतदान भी हों, उसमें जर्नैल भी हों, उसमें जज भी हों, उसमें मीडिया भी हो, उसमें और भी ब्यूरोक्रेट जो भी हैं। ये नहीं नजर आना चाहिए किसी एक खास तबके के लिए। अच्छा, जो बात मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूं ना, हमारे जो भी बात हम करते हैं उसका सारा सोर्स मीडिया होता है, या वो हुकूमत की तरफ से बात कही हुई होती है या किसी और अदारे की तरफ से कही होती है। अब आपने नंदीपुर प्रोजेक्ट की बात की है ना, तो इस हुकूमत के अंदर अरबों रुपया उसके अंदर इजाफा हो गया है। मैं समझता हूं कि मियां शहबाज शरीफ साहब का वो बयान टीवी चैनल्स के ऊपर चला है। जब वो नई हुकूमत आई तो उन्होंने कहा था इसमें तो अरबों रुपए का घपला नजर आ रहा है।
अच्छा वो घपले के ऊपर तो तहकीक करना कुजा और अरबों रुपया उसको लगा दिया गया और आज की ताजा खबर यह है कि उसको अब कॉन्ट्रैक्ट पे दिया जा रहा है, सर ठेके पे दिया जा रहा है जनरल इलेक्ट्रिक को, अमेरिकी कंपनी। अच्छा, अब आप देखिए ना, मैं ये समझता हूं कि यहां ही शहबाज शरीफ साहब को रुक कर पहले इस बात का तयन कर लेना चाहिए कि इसमें कौम का अरबों रुपया डूब गया है या क्या हुआ है। सिमिलरली जो कायदे आजम सोलर पार्क है उसके ऊपर अभी किसी ने ये चार्ज नहीं लगाया कि वहां पर कोई करप्शन हुई है। वहां मसला ये है कि वो 1000 मेगावाट का प्रोजेक्ट है और अभी 100 से भी कम मेगावाट उसमें 70 के करीब उसकी जनरेशन का काम शुरू हुआ है। चुनाचे वो वायबिलिटी का इशू है, उसके हवाले से इस तरह भी कौम का खतीर सरमाया जो है वो बर्बाद हो रहा होता है। चुनाचे सर लेकिन जितने भी मेगावाट्स अगर पैदा हो रहे हैं वो नेशनल ग्रिड में तो शामिल हो रहे हैं ना, क्या इसका क्रेडिट आप नहीं देंगे हुकूमत को? अगर 1 मेगावाट भी नेशनल ग्रिड में शामिल होता है तो एक अच्छी बात है, तो किसी को एतराज नहीं होगा। अच्छा जी, कमर्शियल ब्रेक मैंने लेनी है, मैं जरा इसी पर मजीद बात कर लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे फिर अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे इस वीक। एक बार फिर आपको खुश आमदीद देते हैं। मन्नान साहब आपसे जरा जवाब लेना चाहूंगा मैं, काफी तनकीद होती रही हुकूमत के ऊपर, खासतौर पर मेट्रो प्रोजेक्ट को लेकर, नांदीपुर वाले प्रोजेक्ट को लेकर, और अब भी जो फैसला किया गया है कि अमेरिकन कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक को दिया गया बगैर किसी टेंडर की, वो डायरेक्टली उसी कंपनी को दे दिया गया। और फिर खुर्शीद शाह साहब भी कहते हैं कि वफाकी हुकूमत ने दोहरा म्यार इख्तियार कर रखा है, एक तरफ निजकारी की बात की जाती है तो दूसरी तरफ खसारे के मंसूबे बनाए जाते हैं। तो सर ये जो तनकीद आ रही है हुकूमत के ऊपर कि मंसूबे, वो खुर्शीद शाह साहब कहते हैं जरूर बनाए, बुलेट ट्रेन चलाएं, लेकिन खुदारा खसारे के मंसूबे ना बनाए। देखिए मेरी बात सुने, ये जो नंदीपुर प्रोजेक्ट है ये तो हमें विरासत में मिला था और इसकी मशीनरी 2.5 साल से कराची गल सड़ रही थी और हम मकरूज हो चुके थे। उस वक्त 25 अरब रुपए के करीब और फाइनेंशियल पेमेंट हो चुकी थी और उसको लगाना जो था वो मजबूरी थी, नहीं तो वो पड़ी मशीनरी का कर्जे का बोझ भी बढ़ता जाता। और जहां तक आप जीईसी की बात कर रहे हैं, मैं आज वजारत पानी बिजली में मौजूद था, वो उनको वायबिलिटी जो है वो मांगी गई है, टेक्निकल उनका डाटा कि वो ये चला सकते हैं और तहमीना लगा के बताएं कि कितनी बिजली पैदा कर सकते हैं। और उसके अच्छा, यानी अभी ये कॉन्ट्रैक्ट दिया नहीं गया ना, तो बगैर, मेरी बात सुन ले जरा, मैं खुर्शीद शाह साहब से भी दरखास्त गुजार हूं कि ना तो बगैर किसी एडवर्टाइजमेंट के, बगैर किसी कॉन्ट्रैक्ट के किसी को दिया जा रहा है और ना ऐसी कोई सोच है। सोच ये है कि उनकी मेहराना राय ली जाए कि वो उसमें जहां जहां शॉर्टफॉल है और वो क्यों पूरी पैदावार नहीं दे रहा और 2-3 दफा चल के वो बंद हुआ है, उस पर एक्शन लिया जाए और उसकी पैदावार को रिवाइव किया जाए और उसमें जहां टेक्निकल शॉर्टफॉल है उसको पूरा किया जाए। ठीक है, बिल्कुल आपने जो क्लैरिफिकेशन ये बिल्कुल ये दे। मैं जान साहब आपसे जरा पूछना चाहता हूं, जो बिनान साहब ने बात कही है कि उसकी मशीनरी विरासत में मिली थी, गल सड़ रहा था वो, लेकिन ये सर जो 21 अरब रुपए का 22 अरब रुपए का जो प्रोजेक्ट था, अल्टीमेटली जो नापरा ने बताया कि फिर ये 81 अरब रुपए में मुकम्मल हुआ, तो सर आपके नजदीक गवर्नमेंट की तरफ से, गवर्नमेंट ने तो इसको पूरा करने की कोशिश की, इसमें तो क्रिटिसिज्म गवर्नमेंट को की जा रही है, लेकिन जो मन्नान साहब कह रहे हैं कि गवर्नमेंट ने तो इसको एक अच्छी गुड फेथ में इसको चलाने की कोशिश की। लेकिन देखिए, अगर एक व्हाइट एलिफेंट है उसमें आप जितना भी पैसा डालोगे वो व्हाइट एलिफेंट ही रहेगा। बहुत से हमारे जो मेन कॉरपोरेशन इदारे हैं वो आज भी कमज़ोर हैं और उनको हम हर साल जो है वो पैसे देते हैं, लेकिन वहाँ पे मिस गवर्नेंस है। अब PIA की मिसाल है, ये PIA जो सरप्लस हो सकता है, अब इसका हल ये ढूंढा जा रहा है कि इसको आप बेच डालें। कीमती असासों को आप इस बुनियाद पर नहीं बेच सकते कि चूंकि वो खसारे में हैं। असल में वहाँ पे मिस एडमिनिस्ट्रेशन का मसला है, मिस अप्रोप्रिएशन का मसला है, एफिशिएंसी का मसला है। क्या स्टील मिल प्रॉफिटेबल नहीं बना था मुशर्रफ के वक्त में? अब फिर खसारे में, जब वहां पे गोस्ट एम्प्लॉइज होंगे, जब आपकी जो प्रोडक्शन है वो नहीं है, जब आपके जो मैनेजमेंट है वो करप्ट है, तो आपके पास एक ही बुलेट सोल्यूशन है कि जी हम इसको बेच डालें। कौमी वसाइल को हम जो है बेच नहीं सकते, ये स्ट्रेटेजी हमारी गलत है। मलेशिया का मॉडल हमारे सामने है, इसमें आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशन चाहिए। खुदा के लिए कीमती जो हमारे कॉर्पोरेशंस हैं, जितने भी एलिंग है, जितने भी बीमार है, उनका इशू मिस गवर्नेंस है। इनका इशू ये नहीं है कि हम उनको खसारा दे रहे हैं, खसारा हर साल उनका बुरा कर रहे हैं, लिहाजा खसारा से छुटकारे के लिए आप उन्हें बेच डालें, नहीं। ठीक है, शाही सैयद साहब आप जरा मुझे बताइएगा, एग्री करते हैं आप जान साहब की बात से कि अगर इदारे हैं तो फिर उनको मजीद मजबूत बनाया जाए? क्या बेचना ही, इदारों को बेचना ही क्या मसले का हल है, या फिर उसमें गवर्नेंस और मैनेजमेंट को बेहतर किया जाए?
دیکھیں جو ہماری پرانی روایت جو بھی رہی ہے غلط رہی، غلطیاں ہوئی ہے، تب آج ہم اس نہاد پہ پہنچے. میں دبئی کا مثال، دبئی رہتے بنجرے لگے، انہوں نے پالیسی ایسی رکھی، آپ نے دبئی کو بنا لیا، اپنا ملک بنا لیا. ہمارے پاس اللہ کی دیے ہوئی نعمتیں، موسم، گرمی، سردی، پہاڑ، جنگل، پانی سب کچھ ہے، لیکن اگر ہمارے پاس نہیں ہے تو ہمارے پاس وہ خلوص اور وہ نیک نیتی نہیں ہے جو ملک کے لیے ہونی چاہیے. ہم نے سیاسی بھرتیاں کی ہے، ہم نے سیاست اتنا انوالو کیا اداروں میں کہ پولیس میں بھی آپ کے سیاسی بھرتی ہے، آپ کے ہر ادارے میں سیاسی بھرتیاں ہوئی ہے. وہ کام کرنا نہیں چاہتے ہیں، ہم نے اپنے اداروں کو مفلوج کر کے رکھا ہوا ہے، ہم خسارہ پہ. تو سر اس میں بھی تو ہمیں اپنا احتساب کرنا ہوگا نا، جو ذمہ داران ہیں ان کو آج اپنا احتساب کرنا ہوگا، چاہے انہوں نے جو بھی غلطیاں کی ہوں. بغیر مسئلے کا حل نہیں ہے. ٹھیک ہے اعجاز چودھری صاحب، آپ سے ذرا پوچھ لیتا ہوں، میں اسی بات کو آپ کی طرف لے جاتا ہوں. جو بھی جو شاہد سید صاحب بات کر رہے ہیں، ماضی میں جو غلطیاں ہوئی، لیکن آج یہ وقت نہیں ہے کہ ہر شخص کو، ہر فرد کو، چاہے وہ کوئی بھی ہو، خاص طور پہ پولیٹیکل پارٹیز ہوں، ان کو اپنا احتساب وہ خود کرے اس معاملے کے اندر، اور جو بھی پارٹی گورننس کے اندر ہو وہ گورننس کو مزید امپروو کرنے کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو ان کے ساتھ ان کا تعاون لے کر آگے بڑھے. دیکھیے پہلی بات تو میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو نیشنل ایسٹس ہیں ان کی کسی صورت میں پرائیویٹائزیشن نہیں ہونی چاہیے، یہ تباہ کرنے کے مترادف ہے. سٹیل مل، پی آئی اے، فیسکو، لیکن یہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی، پارلیمنٹ میں اس کے اوپر ڈیبیٹ ہونی چاہیے. دوسری بات میں آپ سے عرض کرتا ہوں، پروسیجرز اڈاپٹ نہیں کیا جا رہا ہے. ایل این جی پاکستان میں آ چکی ہے، کسی کو اس کا ریٹ نہیں پتا، کوئی ٹینڈر نہیں ہوا، اسی لیے جی نہ پی ایس او، نہ سوئی صدرن، نہ سوئی ناردرن، ان کے جو چیف ہیں وہ دستخط نہیں کر رہے ہیں. چنانچہ اتنا بڑا پینڈوراز باکس ہے ہماری پیٹرولیم کی منسٹری کے اندر، کیونکہ وہ پراپرلی ٹینڈر نہیں کیے گئے. اس لیے میں سوالیہ نشان کھڑا کر رہا ہوں کہ جب تک یہ پروسیجر اڈاپٹ نہیں کیے جائیں گے، شفافیت حکومت کے لیول کے اوپر نہیں ہو سکتی. منان صاحب آپ سے جواب چاہوں گا اس کا سر، اس کو پراپر ٹینڈر کیوں نہیں کیا گیا جو اعجاز چودھری صاحب جس جانب نشاندہی کر رہے ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، اس پہ کہ مجھے بڑا ڈیپلی پتا ہے کہ اس کا جو بنیادی طے ہوا تھا قطر کے ساتھ، وہ سٹیٹ ٹو سٹیٹ ایگریمنٹ ہے، کوئی پرائیویٹ پارٹی ہے، نہ اس میں کوئی کمیشن ایجنٹ ہے، نہ کوئی اور بات ہے. یہ حکومتوں کے درمیان معاہدہ ہے، اور اس کا بنیادی نقطہ یہ ہے، اعجاز چودھری صاحب اس کی تسلی فرما لیں کہ برنٹ آئل جو کروڈ آئل کا ریٹ ہے اس سے 14.25% کم ہوگا، اور یہ ریٹ دنیا میں اس وقت ایل این جی کا سب سے زیادہ کم ہے. جن کا یہ فرما رہے ہیں انہوں نے دستخط نہیں کیے، ان کے بہت سارے مسائل ہیں، بہت ساری فائلیں وہاں سے ایس این جی پی ایل سے اداروں نے اٹھائی ہیں، انہی اداروں نے جنہوں نے ڈاکٹر عاصم صاحب کو پکڑا ہوا ہے. تو یہ باتیں کلیئر ہو جائیں گی 2-3 باتوں میں. میڈیا پہ باتیں ہر چیز کلیئر ہونی چاہیے. بالکل کہ بات یہ ہے کہ ایک بات آن دا فلور آف دا ایک سوال پوچھ لیتا ہوں میں منان صاحب، کیا گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کانٹریکٹ ہو گیا؟ میں ذرا اسی پلیٹ فارم سے ذرا جاننا چاہتا ہوں تاکہ چیزیں ذرا کلیئر ہو جائیں. 1 منٹ دے دیں، 1 منٹ فرید. فلور آف دی ہاؤس 10 دفعہ شاہد خاقان عباسی صاحب یہ تقریر فرما چکے ہیں شیخ رشید صاحب کے نقطہ اعتراض کے جواب میں کہ یہ ہو رہا ہے کہ 14.25% یہ کروڈ آئل سے کم ہے اور سٹیٹ ٹو سٹیٹ ڈیل ہو رہی ہے، لیکن اس کا لانگ ٹرم جو معاہدہ تھا وہ طے نہیں ہو رہا کہ پاکستان اس سے زیادہ رعایت چاہتا ہے، آگے معاہدہ ہوگا 15 سے 20 سال کا، وہ بڑا سوچ سمجھ کے ہوگا. ٹھیک ہے اعجاز چودھری صاحب یور ورڈز، اینڈ میں شاہد سید صاحب آپ کی طرف اور جان صاحب آپ سے اس کا لاسٹ ورڈ لوں گا. اعجاز چودھری صاحب یور ورڈز آن اٹ سر. جی میں تو صرف یہ پوچھنا چاہتا تھا کہ دنیا میں چاہے سٹیٹ ٹو سٹیٹ ہو چاہے پرائیویٹ ہو، اصل میں ٹینڈر فلوٹ ہوتا ہے، مقابلہ کروایا جاتا ہے. یہ مقابلہ نہیں ہوا ہے اور اسی لیے یہ ساری دشواریاں پیش آ رہی ہیں. اس لیے میں سمجھتا ہوں چاہے پارلیمنٹ میں کسی نے اس کا جواب دیا لیکن اس بات کا کوئی جواب ابھی تک نہیں آ سکا. میں سمجھتا ہوں کہ جب تک سٹیٹ جو مشینری ہے وہ اکراس دی بورڈ شفاف کام نہیں کرے گی اس وقت تک آپ نتائج حاصل نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ سر، میرا پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. تھینک یو سو مچ جان چکزئی صاحب، شاہد سید صاحب، میاں عبد المنان صاحب اور اعجاز چودھری صاحب. پروگرام کا وقت ہمارا ختم ہوا. فرید رئیس کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.